Dear students, Rutherford's model of atom. कल हमने देखा है कि इस पे ये जो अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट था इसमें क्या हुआ, तो आज वो जो इसने ऑब्जर्व किया है तो इससे क्या पता चला है कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में। स्ट्रक्चर ऑफ एटम के बारे में जो बात सामने आई है वो है कि चूँकि इसने देखा कि मोस्ट ऑफ द पार्टिकल्स जो हैं दे पास स्ट्रेट थ्रू द गोल्ड फॉयल। दिस अथ वोन अम कि यह से गो अम मूजूब युस हसा एटम छु most of the space in the atom is free white, यानी खाली है, लिहाजा से गए most of the particles passed straight through the atom without any deflection, like this. Some alpha particles showed deflection with small angles like this, like this. Very small fraction rebound हो गई। ऐसा एक दो में हुआ है। इन चीज़ों से क्या साबित हुआ है कि मोस्ट ऑफ द स्पेस इन द एटम इज एम्प्टी, नंबर वन। नंबर टू, whole the positive charge of the atom lies in the very small nucleus like this, जिसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज, चूँकि अल्फा पार्टिकल्स जो हैं वो पॉजिटिवली चार्जड पार्टिकल्स होते हैं, लिहाजा यहाँ पे डिफ्लेक्शन हो गई ऐसे। तो अब जो रिबाउंड हुए हैं, चूँकि ये पॉजिटिवली चार्जड है और पूरा मास जो है एटम का वो इसी के अंदर कंसंट्रेटेड है, तो लिहाजा जो इसके सेंटर से गुजरा वो बिल्कुल रिबाउंड हो गया है फुल, इसलिए वो वापस आ गया। और इस पे रदरफोर्ड ने बताया है कि इट वाज मोस्ट एस्टॉनिशिंग फॉर मी, कि यह से बासा में इत पठन कि अगर हसे बख शल दिमन दरित अकिस टिश्यू पेपरस, यह कोता कमजोर छो आसान कि शल से आव जन वापस कोरनस बहिट पत यूता गो ये रिबाउंड, मतलब यूता उस ये एस्टॉनिशिंग, यूता उस ये हैरान कुन, अनएक्सपेक्टेड उस ये। तो यह से उस मतलब ये उसने टोटल एक्सपेक्ट ये करा कि ऐसा होगा, लेकिन ऐसा हुआ। तो इन चीज़ों से क्या पता चला है कि एटम की जो आउटर स्पेस है वो बहुत ज़्यादा है, वो फ्री है अराउंड द न्यूक्लियस, आई मीन ये स्पेस, क्योंकि ज़्यादातर पार्टिकल्स जो हैं वो स्ट्रेट पास आउट हो गए हैं। दूसरी बात कि पूरी जो पॉजिटिव जो चार्ज है दैट इज कंसंट्रेटेड इन द एटम कंसिस्ट ऑफ ए देन स्मॉल पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस विच इज एट द सेंटर, यानी ये उसकी दूसरी ये थी। तीसरा, इलेक्ट्रॉन्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन द एम्प्टी स्पेस अराउंड द न्यूक्लियस, और अब जो ये स्पेस है इसमें इलेक्ट्रॉन्स
اپنے شیلز میں موجود ہیں کہ جو کہ اس ایکسٹرا نیوکلیئر ہیں، یعنی نیوکلیئر سے باہر ہیں وہ. اچھا، والیوم آف نیوکلس از نیگلیجبلی اسمال، یعنی بہت زیادہ چھوٹا ہے وہ، ایز کمپیئر ٹو دا والیوم آف دا ایٹم. یعنی یہ اس نے مانا کہ یہ ایٹم ہے اور یہ ہے نیوکلس، اتنا چھوٹا ہے نیوکلس آف دا ایٹم. تو یہ جو ہے یہ ہے، اگر ایٹم کا سائز ہم یہ مان لیں تو یہ نیوکلس ہے اتنے سائز کا. اچھا، ایک اور چیز، چارج آن نمبر آف الیکٹرانز از سیم اینڈ ٹوٹل پازیٹیو چارج ان دا نیوکلس. چارج آن نمبر آف الیکٹرانز از سیم دا ٹوٹل پازیٹیو چارج ان دا نیوکلس. یعنی پازیٹیو یہ جو نیوکلس ہے اس کے اندر جتنے بھی پازیٹیو چارج ہیں کنسنٹریٹڈ ہیں، یہ اتنے چھوٹے اس والیوم میں، پوری جو باہر جو الیکٹرانز کی جو یہ چارج ہیں وہ بالکل اس کے برابر ہیں. یعنی پازیٹیو چارج اور نگیٹیو چارج ہیں وہ بالکل برابر ہیں. thus میکنگ دا ایٹم الیکٹریکلی نیوٹرل ہوتا ہے. یعنی اس میں کوئی چارج زیادہ نہیں ہے بلکہ یہ برابر ہیں، جس کی وجہ سے یہ الیکٹریکلی ایٹم جو ہے وہ نیوٹرل ہوتا ہے اور اسٹیبل بھی ہوتا ہے. چونکہ جب یہ نیوٹرل ہے تبھی تو اسٹیبل ہے. تو دیز were the observations of Rutherford's this alpha scattering experiment. اور آج کے لیے اتنا کافی ہے. السلام